हेलो दोस्तों, वेलकम टू तारा नॉलेज। कहते हैं कि नॉलेज जहाँ से भी मिले ले लेना चाहिए, कहीं से भी मिले उसे ले लेना चाहिए, चाहे वो दुश्मन से मिले, चाहे दोस्त से मिले, चाहे किसी और मज़हब से मिले। क्योंकि किसी मज़हब के बारे में या किसी चीज़ के बारे में जानकारी हासिल करना, नॉलेज हासिल करना, इल्म हासिल करना, ये कोई गलत बात नहीं है। हर कोई हर मज़हब हर चीज़ के बारे में इल्म हासिल कर सकता है, हर चीज़ के बारे में, हर मज़हब के बारे में वो जानकारी हासिल कर सकता है, ये कोई गलत बात नहीं है। तो आज मैं जो बताने जा रहा हूँ वो सिर्फ़ मुसलमानों के लिए नहीं है, बल्कि दूसरे लोग भी इससे जानकारी हासिल कर सकते हैं। उनके नॉलेज में जो है इजाफ़ा होगा, उनके नॉलेज में बढ़ोतरी होगी। तो दोस्तों, मज़हब इस्लाम ने रिश्तों का जो निज़ाम पेश किया है वो किसी और मज़हब ने पेश नहीं किया है और न कभी कर सकेगा। जब दो लोगों का निकाह होता है, दो लोगों की शादी होती है, तो उसमें सिर्फ़ दो लोगों का मिलन नहीं होता है, बल्कि दो फैमिली का, दो ख़ानदान का मिलन होता है, दो ख़ानदान का रिश्ता जुड़ता है। और जब शादी होती है तो नस्लें आगे बढ़ती है, रिश्ते आगे बढ़ते हैं, ख़ानदान आगे बढ़ती है। जब शादी नहीं होगी तो ये सारी चीज़ें वहीं पर ख़त्म हो जाएंगी। तो ज़िंदगी में शादी बहुत ज़रूरी है। नस्ल को आगे बढ़ाने के लिए, नस्ल को फैलाने के लिए, ख़ानदान को आगे बढ़ाने के लिए शादी बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, मज़हब इस्लाम ने बताया है कि शादी तो करना ज़रूरी है, लेकिन आप शादी किन से कर सकते हैं, किन औरतों से आप शादी कर सकते हैं और किन औरतों से आप शादी नहीं कर सकते हैं। तो मज़हब इस्लाम ने इसे बिल्कुल वाज़ेह तौर पर बताया है। और पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कुछ औरतें ऐसी हैं जिनसे आप शादी नहीं कर सकते हैं, जिनसे आप निकाह नहीं कर सकते हैं। तो उसी के बारे में आज मैं आपसे चर्चा करूंगा, आपसे बातें करूंगा। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें। पढ़ते हैं दोस्तों वीडियो। मज़हब इस्लाम में कुछ औरतें ऐसी हैं जिनसे निकाह करना, जिनसे शादी करना हराम है। उनमें 7 मुहर्रमात नसबी हैं, 7 रज़ाई हैं और 4 ससुराली रिश्ते भी इनमें शामिल हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि मुहर्रमात नसबी कितने हैं। मुहर्रमात नसबी 7 हैं। नंबर 1 माँ, बेटियाँ, बहनें, फूफी, खालाएँ, भतीजियाँ और भांजी। ये 7 औरतें ऐसी हैं जिनसे आप शादी नहीं कर सकते हैं, जिनसे आप निकाह नहीं कर सकते हैं। इस्लाम के अंदर हराम है इनसे निकाह करना। तो कितनी औरतें हैं नस्ब के एतबार से? वो 7 औरतें हैं जिनसे आप शादी नहीं कर सकते हैं, शादी करना हराम है। नस्ब कहते हैं कि एक लंबा सिलसिला होता है। खालिद बिन वलीद, वलीद बिन फ़ला, फ़ला बिन फ़ला, फ़ला बिन फ़ला, इसको नस्ब कहते हैं। तो नस्ब में ये 7 रिश्ते हराम हैं जिनसे आप शादी नहीं कर सकते हैं, शादी करना हराम है। अब आइए दूसरे रिश्ते की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा जो महरमात है वो महरमात रज़ाई है। रज़ाई रिश्ते भी 7 हैं और 7 औरतें हैं रज़ाई भी, उनसे निकाह करना हराम है, आप उनसे शादी नहीं कर सकते हैं। रज़ाई किसको कहते हैं? सबसे पहले हम इसको समझते हैं। रज़ाई मतलब कि आप बचपने में किसी औरत का दूध पिया है, उसको रज़ाई कहते हैं। दूध पीने को, एक साथ दूध पीने को रज़ाई कहते हैं। तो दोस्तों, कभी कभार ऐसा होता है, और पहले ज़माने में, कदीम ज़माने में ऐसा होता था कि बच्चे पैदा हुई तो औरतें दूध पिलाना नहीं चाहती थी, या फिर किसी औरतों को दूध नहीं आता था, दूध कम पड़ जाता था, तो वो अपनी औलाद को दाइया के हवाले कर देती थी। वो दाइया उस बच्चे को दूध पिलाती थी, उस बच्चे की परवरिश करती थी। ये पुराने ज़माने में, कदीम ज़माने में, ज़माने जाहिलियत में हुआ करता था। तो दोस्तों, पैदा किसी और औरत ने की है और दूध कोई और औरत पिला रही है, तो हकीकी माँ तो वो हुई जिसने उसे पैदा किया है, और रज़ाई माँ वो हुई जिसने उसे दूध पिलाई है। तो जिस औरत ने दूध पिलाई है उस औरत के रिश्ते में भी 7 ऐसे हैं जिनसे आप निकाह नहीं कर सकते हैं। और वो 7 रिश्ते कौन से हैं? रज़ाई माँ, रज़ाई बेटियाँ, रज़ाई बहन, रज़ाई खालाएँ, रज़ाई फूफियाँ, रज़ाई भांजियाँ और रज़ाई भतीजियाँ।
یہ 7 رشتے ایسے ہیں، یہ 7 عورتیں ایسی ہیں جن سے آپ نکاح نہیں کر سکتے ہیں، شادی نہیں کر سکتے ہیں۔ اور 4 رشتے ایسے بھی آپ شادی نہیں کر سکتے ہیں، اور وہ 4 رشتے کون سے ہیں؟ سسرالی کے 4 رشتے ہیں، سسرال کے جو ہیں 4 رشتے ہیں، ان سے بھی آپ شادی نہیں کر سکتے ہیں۔ ان میں کون کون ہیں؟ ان میں ایک ساس ہے، ساس سے آپ رشتہ نہیں کر سکتے ہیں۔ دوسرا، آپ کی مدخولہ بیوی کی پہلے شوہر کی لڑکیاں، مطلب کہ ابھی جو آپ کے پاس بیوی موجود ہے اس نے پہلے شادی کی تھی کسی اور مرد سے، لیکن اس مرد سے اس کی اور بیٹیاں ہیں، 1 بیٹی ہے، 2 بیٹیاں، 3 بیٹیاں، جتنی بھی ہے، تو پہلے شوہر سے بیٹیاں پیدا ہوئی ہیں، تو آپ اس عورت سے بھی، اس لڑکی سے بھی شادی نہیں کر سکتے ہیں جو لڑکی اس عورت کے پہلے شوہر سے پیدا ہوا ہے۔ آپ تو دوسرے شوہر ہیں، تو پہلے شوہر سے جو بھی لڑکیاں پیدا ہوئی ہیں ان سے بھی آپ نکاح نہیں کر سکتے ہیں، یعنی مدخولہ بیوی کی لڑکیاں، ان سے آپ نکاح نہیں کر سکتے ہیں۔ مدخولہ بیوی کے پہلے شوہر کی لڑکیاں، ان سے بھی آپ نکاح نہیں کر سکتے ہیں۔ اور 3 نمبر پر ہے بہو، یعنی پتوہ، آپ ان سے بھی شادی نہیں کر سکتے ہیں، بالکل شادی کرنا حرام ہے۔ اور 4تھے نمبر پر ہے 2 سگی بہنوں کو جمع کرنا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ آپ نے ابھی شادی کیا ہے ایک لڑکی سے، اور اس کی ایک اور بہن ہے، اور آپ چاہتے ہیں کہ میں اس کو بھی رکھوں اور جو اس کی ایک اور بہن ہے اس سے بھی میں نکاح کر لوں، اس کو بھی ساتھ میں رکھوں۔ دونوں سگی بہنیں ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ دونوں بہنوں کو ایک ہی ساتھ میں اپنے نکاح میں رکھوں، تو یہ بھی ایسا بھی کرنا حرام ہے۔ 2 سگی بہنوں کو ایک ساتھ آپ نکاح میں نہیں رکھ سکتے، نکاح میں جمع نہیں کر سکتے ہیں۔ اور اگر ایسا ہے کہ آپ کی ایک پہلی بیوی انتقال کر گئی، اب اس کی دوسری بہن ہیں، تو آپ ان سے شادی کر سکتے ہیں، آپ ان سے نکاح کر سکتے ہیں انتقال ہونے کے بعد۔ لیکن اگر آپ کہیں گے کہ ہم ساتھ میں دونوں کو ایک ہی ساتھ رکھیں گے، دونوں کو ایک ساتھ رکھنا چاہتے ہیں، تو ایسا کرنا حرام ہے، ایسے آپ نہیں کر سکتے ہیں۔ اور جب تک آپ کی بیوی آپ کے نکاح میں ہیں تب تک آپ ان کی پھوپھی، ان کی خالائیں اور بھانجی، ان کی بھتیجیاں، ان لوگوں سے آپ نکاح نہیں کر سکتے ہیں، شادی نہیں کر سکتے ہیں، شادی کرنا حرام ہے۔ اب نسبی رشتے میں ماں کے رشتے سے کچھ رشتے ایسے ہیں ان سے بھی آپ شادی نہیں کر سکتے ہیں، جیسے کہ ماں کی مائیں یعنی کہ نانیاں، پھر ماں کی دادی یعنی کہ پرنانیاں، ان سے بھی آپ نکاح نہیں کر سکتے ہیں۔ اسی طرح باپ کے رشتے سے بھی کچھ رشتے حرام ہیں، ان سے بھی آپ شادی نہیں کر سکتے ہیں، جیسے کہ باپ کی مائیں، اسی طرح باپ کی دادی، ان سے بھی آپ رشتہ نہیں کر سکتے ہیں، مطلب دادی اور پردادی، پھر اس سے آگے تک جہاں تک ہے آپ رشتہ نہیں کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پر ایک مسئلہ یہ ہے کہ زنا سے پیدا ہونے والی لڑکی بیٹی میں شامل ہے یا نہیں، اس میں اختلاف ہے۔ ائمہ ثلاثہ یعنی امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام احمد بن حنبل اسے بیٹی میں شامل کرتے ہیں کہ نہیں، وہ لڑکی بیٹی ہوگی، بھلے شادی سے پہلے ہوئی ہے۔ لیکن امام شافعی کہتے ہیں کہ وہ بنت شرعی میں نہیں ہے۔ بنت شرعی کا مطلب کیا ہے کہ نکاح کے بعد جو اولادیں پیدا ہوتی ہے اس کو ہم بیٹا یا بیٹی کہتے ہیں، شادی کے بعد پیدا ہو، لیکن شادی سے پہلے ہی اگر پیدا ہو جائے زنا کے ذریعے سے، تو امام شافعی کہتے ہیں کہ وہ بنت شرعی نہیں ہے، اس کو بیٹی میں داخل نہیں کریں گے، اس کو بیٹی ہم نہیں مانیں گے۔ تو عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ شادی کے بعد جو اولادیں پیدا ہوتی ہے اس کو لوگ بیٹا بیٹی کہتے ہیں، لیکن جب لو میرج کرتے ہیں لوگ تو اس میں بالکل اندھے ہو کر غلط کام بھی کر بیٹھتے ہیں اور اس کا نتیجہ بہت برا ہوتا ہے، آپ لوگ جانتے ہیں بالکل۔ تو اماموں کا کہنا یہ ہے کہ اگر شادی سے پہلے لڑکی پیدا ہوئی ہے تو اسے ہم بیٹی ہی مانیں گے۔ 3 امام کہتے ہیں، امام مالک، امام احمد بن حنبل اور امام ابو حنیفہ، لیکن امام شافعی کہتے ہیں کہ اسے ہم بیٹی میں داخل نہیں کریں گے، وہ بنت شرعی نہیں ہے، اسے ہم بیٹی نہیں کہیں گے۔ تو دوستو، آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ اسلام کے اندر کتنے رشتے حرام ہیں، کن سے آپ شادی نہیں کر سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔